अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, दिस इज़ मलिया हाशमी, यू वाचिंग माय फेसबुक पेज एंड यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज इमरान खान साहब की एक बहुत ही अहम पेशी थी जिसके हवाले से अब से कुछ देर कबल हमने बात भी की कि आज इमरान खान को तौहीन अदालत केस में पेश होना था, जो वो पेश हुए भी। लेकिन मैं इस्लामाबाद पुलिस का जो ओवरऑल सिक्योरिटी के हवाले से रवैया था वो देखकर बहुत हैरान रह गई कि हर एंट्री पॉइंट पर वो लोगों को यही कहते थे कि जी आप अगले एंट्री पॉइंट से जाएं, यहाँ से ना जाएं, आप अगले रास्ते से जाएं। तो ये मुझे तो कम से कम एक वेल कोऑर्डिनेटेड एफर्ट लग रही थी इमरान खान की पेशी पर अदालत के बाहर लोग ना जमा हो जाएं। इस मकसद के लिए इस तरह से लोगों को मिसगाइड किया गया, गुमराह किया गया। बहुत सी फैमिलीज परेशान थी, बहुत सी खवातीन, बुजुर्ग खवातीन मैंने देखी, यंग लड़के लड़कियां उस अदालत के बाहर इकट्ठे होना चाहते थे। लेकिन चूंकि इस्लामाबाद पुलिस ने एक से दूसरे, दूसरे से तीसरे एंट्री पॉइंट पे घुमाते रहे, लिहाजा अवाम को काफ़ी शिद्दत की गर्मी में ये एक दुश्वारी का सामना हुआ। अब आते हैं इस तरफ के आज की समात क्या थी, उसमें क्या बातचीत हुई। हाल अहवाल तो आपने मीडिया के जरिए कुछ सुना भी होगा कि अतर मिनल्ला साहब जो कि चीफ जस्टिस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, चूंकि आज लार्जर बेंच ने सुनना था ये केस, इसमें 5 टोटल जजेस थे समेत चीफ जस्टिस साहब। किसी और जज ने कोई लबकुशाई नहीं की, अपने मुंह से कोई लफ्ज अदा नहीं किया। अतर मिनल्ला साहब ही गुफ्तगू करते रहे। हामिद खान साहब, इमरान खान साहब के वकील, उनको रिप्रेजेंट कर रहे थे। इमरान खान साहब बकलम खुद भी मौजूद थे, अदालत में ज़ाती हैसियत में पेश भी हुए। वहाँ पर हामिद खान साहब ने जो जवाब ऑलरेडी जमा करवा रखा था उस पर मोअज़्ज़ज़ अदालत की ये राय थी कि जी ये नाकाफ़ी है जवाब, और इमरान खान जैसे स्टैचर के लीडर से वो एक बेहतर जवाब की तवक्को रखते हैं। अब यहाँ पर जो दबे लफ्ज़ों में हमें जो समझ आई चीफ जस्टिस साहब की गुफ्तगू से, वो तो ऐसी बात समझ आती है कि गोया वो इमरान खान साहब से एक अपॉलोजी एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो माफ़ी मांगेंगे इमरान खान साहब। अब इस पर एक काफ़ी लंबी चौड़ी बहस भी छिड़ गई, कानूनी बहस, और अवाम ज़ाहिर है कि इस हवाले से अपनी अपनी राय का भी इजहार कर रही है। कुछ लोगों का ख्याल है कि इमरान खान को माफ़ी मांग कर आगे बढ़ना चाहिए, कुछ का ख्याल है कि जब कोई गलती की ही नहीं तो माफ़ी किस चीज़ की मांगी जाए। ये मैं वाज़ेह करती चलूँ कि आइन 1973 जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है उसके आर्टिकल 204 के मुताबिक सिर्फ हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट 2 अदालतें हैं जिनमें तौहीन अदालत के हवाले से ये रेफरेंस कायम किया जा सकता है जो इमरान खान पर पूरा केस बनाया गया है। चूंकि जज ज़ेबा चौधरी एडिशनल सेशन जज हैं, सेशन कोर्ट्स पे और सिविल कोर्ट्स पर, मैं रिपीट कर देती हूँ, सेशन कोर्ट्स पर और सिविल कोर्ट्स पर ये तौहीन अदालत के इस आर्टिकल 204 का इतलाक नहीं होता। यानी एडिशनल सेशन जज ज़ेबा चौधरी के हवाले से इमरान खान साहब ने जो बात की है वो आइन के तनाजुर में देखें तो कोई तौहीन अदालत नहीं है, ना ही कोई केस बनता है। लेकिन चूंकि इस पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अज खुद नोटिस ले लिया था और उन्होंने कहा कि चूंकि ये जूनियर, ये जो छोटी स्मॉल कोर्ट्स जो हैं जितनी भी, ये सब हमारी ही ज्यूरिस्डिक्शन में आती हैं, लिहाजा एक छोटे जज पर जो तनकीद की गई है वो चूंकि हमारी उसमें आती है, ज्यूरिस्डिक्शन में, हमारे दायरे इख्तियार में आती है, लिहाजा ये एक तरह से हमारी तौहीन कर दी गई है। अब जाहिर है कि जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ये बात करती है तो फिर चलें केस की समझ आती है। लेकिन ज़ेबा चौधरी के हवाले से अगर सिर्फ आप देखें कि वो जज साहिबा को क्या कह दिया इमरान खान ने, तो वो कोई तौहीन अदालत नहीं है। और वैसे भी मैंने पहले भी पिछले प्रोग्राम में भी ये बात की थी कि इमरान खान की उस जुमले को जो उन्होंने कहा कि हम एक्शन लेंगे आपके खिलाफ, यानी रेफरेंस फाइल करेंगे, उसको जब आप सियाको सबाक से हटाकर, कॉन्टेक्स्ट से हटाकर देखते हैं तो वो गुफ्तगू बड़ी और हो जाती है। कॉन्टेक्स्ट ये था कि उन्होंने कहा हम एक्शन लेंगे यानी रेफरेंस फाइल करेंगे आपके खिलाफ, क्योंकि शहबाज गिल पर जो जिस्मानी और जहनी तशद्दुद किया गया उस पर ज़ेबा चौधरी साहिबा ने पुलिस
کو انویسٹیگیٹ کرنے کی بجائے کہ بھی پولیس نے یہ تشدد کیوں کیا، ان کو پوچھنے کی بجائے الٹا اسی اسلام آباد پولیس کے حوالے کرنے کا فیصلہ کر دیا کہ دوبارہ سے جسمانی ریمانڈ دے دیا جائے اسی اسلام آباد پولیس کو جس پر الزام عائد کیا جا رہا تھا کہ انہوں نے بہت تشدد کیا تھا شہباز گل پر. تو یہ عمران خان صاحب کا پورا وہ کیس تھا جو بلڈ کر رہے تھے اپنے اس جملے میں، لیکن ان کے اس جملے میں سے صرف ایک لائن اچک لی گئی کہ جی دھمکی دے دی ہے زیبا چودھری کو، اور آئی جی پولیس اور ڈی آئی جی کو عمران خان نے دھمکی دے دی ہے. سو یہ آئی ریئلی وانٹیڈ ٹو پٹ تھنگز ان پرسپیکٹو، یہ تھوڑا سا کلیئر کرنا ضروری تھا. اب آتے ہیں اس طرف کہ اگلا آپشن کیا ہے عمران خان کے پاس. چونکہ میں نے کئی وکلا سے میری بات ہوئی، کئی قابل وکلا سے میری اس پہ میں نے ان کا ایکسپرٹ اوپینین لینے کی کوشش کی. کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ معافی مانگ لینی چاہیے، لیکن چند ایک کا خیال ہے کہ معافی کا لفظ نہیں استعمال کرنا چاہیے. عمران خان صاحب کو یہ کہنا چاہیے کہ ٹھیک ہے، میں نے اگر میری کسی بات سے دل آزاری ہوئی ہو، جو ابھی بھی جو جواب جمع کروایا گیا جس پہ انہوں نے ڈس سیٹسفیکشن کا اظہار کیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہ جی ہم مطمئن نہیں ہیں اس جواب سے، تو اس میں انہوں نے یہی کہا تھا کہ میں اپنے الفاظ واپس لینے کے لیے تیار ہوں. لیکن obviously عدالت جو ہے دی آنریبل ججز وانٹ ہم ٹو اپولوجائز. تو اس میں کچھ ماہرین قانون کا یہ خیال ہے کہ خان صاحب کو یہ کہنا چاہیے کہ اگر میری کسی بات سے دل آزاری ہوئی ہے تو ٹھیک ہے، میں الفاظ بھی واپس لیتا ہوں اور معذرت اگر میری کوئی بات بری لگی ہو، لیکن میں نے عدالت کی کوئی تضحیق یا توہین نہیں کی. جبکہ دوسری طرف کچھ ماہرین قانون کا یہ خیال ہے کہ خان صاحب کو کھل کے یہ بات کر لینی چاہیے، انکنڈیشنل اپولوجی ایکسٹینڈ کر دینی چاہیے کہ ٹھیک ہے جی میں معافی کا خواستگار ہوں، طلبگار ہوں، اگر میری کوئی بات بری لگی ہے میں اس کے لیے معذرت خواہ ہوں. لیکن اس پہ کچھ ماہرین قانون کہتے ہیں کہ شاید ان کو کوئی سزا کا ایلیمنٹ اس میں ہو سکتا ہے. لیکن مجھے پتہ نہیں کیوں فار سم ریزن لگتا ہے کہ اگر خان صاحب معافی مانگ لیتے ہیں طریقے سے، یہ کہتے ہوئے، اس پر زور دیتے ہوئے کہ میں نے کوئی ڈیلیبریٹلی تضحیق اور توہین نہیں کی، یہ کہتے ہوئے اگر وہ کر لیتے ہیں ہلکی پھلکی اس طرح کی بات، تو میرا خیال ہے کہ اس کیس سے جان خلاصی کروا کے جو زیادہ بڑے مگرمچھ کیسز ہیں ان کی طرف جانے کی ضرورت ہے. جو عمران خان سیاست کے میدان میں ظاہر ہے 13 سیاسی جماعتیں ایک طرف اور ایک اکیلا عمران خان ایک طرف ہے، اور 25 ستمبر کو آپ سب جانتے ہیں کہ 9 حلقوں میں جو انتخابات ہونے جا رہے ہیں ان میں عمران خان خود بطور امیدوار 9 حلقوں سے الیکشن لڑ رہے ہیں انشاءاللہ. تو اس پہ میرا خیال ہے عمران خان صاحب کو زیادہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے. اور ایک مشورہ میں دینا چاہوں گی کہ خان صاحب خدا کے واسطے اپنی لیگل ٹیم تگڑی رکھیں. آپ ایسی لیگل ٹیم آپ کی ہونی چاہیے کہ جو ایسا آپ کا کیس لڑے کہ جس میں کوئی جسے اردو میں کہتے ہیں دقیقہ فروغ زاشت نہ رہ جائے، یعنی کوئی کسر باقی نہ رہ جائے. میں ایک چھوٹی سی مثال دیتی ہوں. شہباز گل کے کیس میں ایک بڑی غلطی ہوئی پی ٹی آئی کی وکلا کی ٹیم سے. جس وقت معاملہ آپ کو یاد ہوگا، جس وقت دوبارہ سے ابھی شہباز گل کا جسمانی ریمانڈ جب دیا گیا عدالت کی جانب سے، پمس سے جب لائے تھے کہ ٹھیک ہے اب وہ فٹ ہیں، ان کو آپ پیش کر سکتے ہیں عدالت میں، تو جب جسمانی ریمانڈ مانگ رہی تھی اسلام آباد پولیس، تو اس وقت کئی ماہرین قانون کا یہ خیال تھا کہ پی ٹی آئی کی جو وکلا کی ٹیم تھی جو شہباز گل کے وکیل تھے، ان کو یہ چاہیے تھا کہ وہ یہ کہتے کہ چونکہ یہ ریمانڈ کا معاملہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی ابھی پینڈنگ ہے، وہاں پر ابھی اس حوالے سے کوئی فیصلہ نہیں آیا بڑی عدالت سے، لہٰذا ہم چھوٹی عدالت میں کسی قسم کے آرگیومنٹس میں نہیں پڑیں گے. یہ بہت اچھا قانونی طریقہ ہوتا آرگیومنٹس میں پڑے بغیر اپنے کیس کو پلیڈ کرنے کا، لیکن چونکہ وہ آرگیومنٹس میں پڑ گئے، یہ ماہرین قانون کی رائے ہے اور بڑے تگڑے وکیلوں کی یہ رائے ہے کہ اس بحث میں پڑھ کے، آرگیومنٹس میں پڑھ کے شہباز گل کا کیس ذرا ویک ہوا اور ان کا جسمانی ریمانڈ دے دیا گیا. ویسے تو پاکستان میں ہم سب جانتے ہیں کہ جس قسم کا نظام ہے، 12 بجے عدالتیں کھلنے کا بار بار ذکر ہوتا ہے اور شاید ہوتا رہے گا پاکستان کی جب تک پاکستان کا نظام عدل و انصاف اس طرح سے ہے، تب تک یہ مثال یقیناً دی جاتی رہے گی کہ ایک منتخب وزیر اعظم جو 2.25 کروڑ ووٹ لے کر آیا تھا، عوام کی ووٹ کی طاقت سے آیا تھا، اس کو ہٹانے کے لیے رات 12 بجے بھی عدالتیں کھل گئی تھیں. یہ اب ایک ایسی بات ہے، آج اس کا بھی ذکر ہوا اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور اس حوالے سے ظاہر ہے کہ چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ غریب اور امیر سب کے لیے کھلی رہتی ہیں عدالتیں، کوئی ایسی بات نہیں، کوئی تفریق نہیں. لیکن یہ کہنے کی بات اور ہے اور پریکٹیکل بات کچھ اور ہے. غریب بندہ مار کھاتا رہتا ہے، امیر اور طاقتور کے لیے قانون کچھ بھی نہیں اس ملک میں. اس کی سب سے بڑی مثال یہ ہے کہ نواز شریف جو کہ سزا یافتہ مجرم ہے، سپریم کورٹ سے ان کو سزا ہوئی، وہ جیل سے
किस खूबसूरती से निकल गए, लंदन चले गए, लंदन बैठ के वो पाकिस्तान के इदारों को, रियासती इदारों को, फौज को, आर्मी चीफ को, डीजीसी को, डीजीआई को नाम लेकर तड़ियां लगाते रहे। उनकी बेटी उनकी जमानत का कहकर, उनकी जमानत की प्ली लेकर निकली थी, सॉरी उनकी तीमारदारी की प्ली लेकर जमानत पर निकली जेल से बाहर, और वो भी इदारों पर जो है खुला कर हमले करती रहीं। और जब भी उनकी मर्जी से ज़रा सा इधर उधर बात हो जाए तो फौरी तौर पर वो, आपको याद नहीं है, ये जो दहशत गर्दी है उसके पीछे वर्दी है जैसे नारे मरियम नवाज के जलसे में लगे थे, और उन्होंने बड़ी खुशी से सर हिला के उसका खैर मकदम किया था। तो इन लोगों के लिए कानून कुछ भी नहीं है, इन लोगों के लिए कोई इन पे कानून लागू नहीं होता। तब कोई तौहीन अदालत नहीं हुई जब शहबाज शरीफ ने जस्टिस मलिक कयूम को फ़ोन करके कहा कि बड़े भाईजान का ये हुक्म है कि बेनज़ीर की सज़ा इतनी नहीं इतनी कर दीजिए। तब कोई तौहीन अदालत नहीं हुई। अभी भी एज वी स्पीक ARY न्यूज़ को सिंध हाई कोर्ट ने हुक्म जारी कर दिया कि इसकी नशरियात बहाल की जाएं केबल पर, लेकिन आफरीन है कि पेमरा के चेयरमैन जो एक्टिंग चेयरमैन है वो फरमाते रहे कि जी हमने तो बंद नहीं किया, हमने तो केबल ऑपरेटर से नहीं कहा कि ARY को बंद करें, जबकि केबल ऑपरेटर्स कहते हैं कि पेमरा की तरफ से वाज़ेह हिदायत हैं कि आपने ARY को नहीं चलाना, चलाएंगे तो फिर आपको सख्त जुर्माना होगा। तो एक अदालत जब हुक्म दे चुकी है कि इस चैनल को ऑन एयर किया जाए और उसको नहीं किया जा रहा ऑन एयर, तो कोई कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट नहीं हो रही। ठीक इसी तरह पाकिस्तान में कई ताकतवर लोग अपनी ताकत को फ्लॉन्ट करते हैं, पाकिस्तान में कानून का मजाक उड़ाते हैं, लेकिन उनको कोई कुछ नहीं कहता। ये फजलुर रहमान फरमाते थे कि हम GHQ के सामने धरना देंगे, ये फजलुर रहमान फरमाते थे कि हम क्या फौजियों को इन्होंने कहा था, इजराइल से वजीफा खाने वाले जर्नैलों, इससे ज़्यादा बदतमीज़ी कोई हमारी फ़ौज के साथ कर सकता है, लेकिन उनको कुछ नहीं कहा गया। उनकी धमकियां भी सुनी जाती हैं और उनके आगे चुप करके पूरी रियासत खामोश रहती है। तो ये बहरहाल आज की सूरत हाल है। तो देखते हैं क्या होता है। 7 दिन की मोहलत दी गई है इमरान खान साहब की वकला की टीम को कि वो जवाब जमा करवाएं। तो मेरा ख्याल है कि मुनासिब यही है कि खान साहब इसको ज़रा गोल मोल सा जवाब इसमें दे दें। पूरी कौम को पता है, पूरे मुल्क को पता है कि किसको माफ़ी मांगनी चाहिए, कौन गलत है, किसको कौम से माफ़ी मांगनी चाहिए, ये सबको पता है। तो इमरान खान साहब इस वक्त जान छुड़ाएं और एक ठीक है अपॉलॉजी एक्सटेंड कर दें कि इदारे की साख पर तो हम कभी भी कोई भी मतलब ऐसी बात बर्दाश्त नहीं कर सकते, चाहे हम हो चाहे कोई भी करे, जो कि इदारे की एक रेपुटेशन को नुकसान पहुंचाए। और ना ही मेरा कोई ऐसा इरादा था, ना ही मैंने कोई तौहीन या तज़हीक की है। अलबत्ता अगर कोई अल्फाज किसी को बुरे लगे हों तो हम वापस भी लेते हैं और उसकी माजरत भी करते हैं। ये कह के जान छुड़ाएं, पूरी कौम को पता है कि किसने क्या किया है, ये कोई ढकी छुपी बात किसी से नहीं है। अब तक ये नाज़रीन इतना ही, फिर आपसे इंशाल्लाह मुलाकात होती है। पाकिस्तान जिंदाबाद।